हेलो दोस्तों। मैं हूं उमर सानी और आप मुझे सुन रहे हैं अपने चैनल एक्स मुस्लिम स्पार्डिकस पर। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के मिशन में मुझे आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत रहती है। ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। और साथ ही साथ मुझे मेरे नए चैनल बैकअप चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वहाँ पर भी वो वीडियोस डाली जाएंगी जो पाकिस्तान में ब्लॉक हैं या जो चैनल से हटाई दी गई हैं। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। ससुराल और शौहर की तरफ से जहेज़ यानी डाउरी के बार बार मुतालबे से तंग आकर 23 साला आयशा ने खुदकुशी कर ली कुछ दिन पहले। मरने से पहले उसने जो वीडियो बनाई वो शायद आप सब देख चुके होंगे। इस बात को अब काफ़ी दिन गुजर गए हैं और मुझ में हिम्मत नहीं पड़ रही थी कि उस पर कुछ बोलूं। आयशा, तुम तो चली गई हो, लेकिन तुम्हारे बारे में कुछ लफ्ज़ इंटरनेट पर सर्कुलेट हो रहे हैं। हाँ, कुछ रोज़ और जिया जा सकता था। जिंदगी होगी बेशक खूबसूरत, सब्र से रिश्ता जोड़ा जा सकता था। शायद वक्त करवट बदल भी लेता, शायद वक्त करवट बदल भी लेता, इस इंतज़ार में जी को लगाया जा सकता था। अगर मेरे सर पर हाथ रखा जाता शफ़क़त का, अगर मेरे सर पर हाथ रखा जाता शफ़क़त का, मौत को टाला भी जा सकता था। थोड़ी सी मोहब्बत, बिल्कुल थोड़ी सी बस, बाखुदा हर जख्म सहा भी जा सकता था। मगर क्या करूं, एक एक सांस वबाल है। मेरी मुस्कुराहटों पे न जा, ये बस मलाल है। जिंदगी जब हराम हो जाए, जिंदगी जब हराम हो जाए तो खुदकुशी हलाल है। मैं अक्सर कहता हूं कि इंसान से ज़्यादा कोई अच्छी मखलूक भी नहीं और इंसान से बुरी भी कोई मखलूक नहीं। आयशा का एक जुमला इंसानियत के मुंह पर कालक मल गया। वो कहती है कि अल्लाह से मिलने जा रही हूं, मैं खुश हूं और उनसे पूछूंगी कि मुझसे कहाँ गलती हुई। आयशा ने तो सिर्फ खुदकुशी की है, लेकिन उसके कातिल आप हैं, उसका कातिल मैं हूं, उसका कातिल हमारा मुआशरा है, उसका कातिल हमारा सिस्टम है और उसकी कातिल वो हमारी नाक है जो मुआशरे में बार बार कटने के डर से हमसे ऐसे काम करवाती है जो न सिर्फ हमारी अपनी जिंदगियां जहन्नम बना देती है, बल्कि ऐसे कामों का असर हमारी आने वाली नस्लों तक रहता है। दुनिया के अलग अलग कल्चर्स में अलग अलग कस्टम्स रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे वक्त बदलता गया, दुनिया उन कस्टम से, उन रीति रिवाजों से दूर होती गई जो सोसाइटी में किसी की जिंदगी में बिगाड़ पैदा कर सकते थे। लेकिन हमारी लेकिन हमारे सबसे बड़े और सबसे बड़ी लानत दहेज, डाउरी या जहेज है। सोशल महफिलों में बैठकर हम इस पर लानतें तो भेजते हैं, लेकिन जब अपने बेटे, भाई, बहन, बेटी की शादी का वक्त आता है तो हम ये लानत वाला हार लेते भी हैं और देते भी हैं। हम बहुत आगे आ गए हैं, बहुत तरक्की भी कर ली, लेकिन आखिर क्या वजह है कि हम इस लानत से आज तक छुटकारा नहीं पा सके। मैं पाकिस्तान में पला बड़ा हूँ और पाकिस्तानी मुआशरे को बहुत क्लोजली ऑब्जर्व भी किया है और पाकिस्तानी मुआशरे में इस जहेज़ की लानत की तबाही को बहुत क्लोजली देखा है। हज़ारों लड़कियों के सर में चांदी आ जाती है सिर्फ इस इंतज़ार में कि उसके वालिदैन, उसके पेरेंट्स मुनासिब जहेज़ का अरेंजमेंट नहीं कर पाते
یا کوئی ایسا رشتہ نہیں ملتا جن کو صرف لڑکی چاہیے ہو، جہیز نہیں۔ بہت سارے لوگوں کو میں نے اپنی آنکھوں سے سڑکوں پر، دکانوں پر، گھروں میں جا کر بھیک مانگتے دیکھا ہے کہ ہم نے بیٹی کی شادی کرنی ہے، اس کو جہیز دینا ہے، ہماری مدد کریں۔ جب سے یہ ویڈیو دیکھی ہے میں بار بار یہ سوچ رہا تھا کہ عائشہ مرنے سے پہلے کتنی بار مری ہوگی، اور کتنی عائشائیں اور ہوں گی جو روز مر مر کر جی رہی ہوں گی۔ کتنا مینٹل پریشر ہوگا اس لڑکی پر کہ اس نے بار بار مرنے سے ایک ہی بار مرنا بہتر سمجھا۔ یہ جہیز نام کی لعنت انڈیا میں کیسے آئی، اس پر لمبی بحث کی جا سکتی ہے۔ سٹینلی تھامبیا کر کے ایک رائٹر ہیں، وہ کلیم کرتے ہیں کہ منوسمرتی میں ڈاوری اور برائیڈ ویلتھ کو سینکشن کیا گیا ہے، لیکن مائیکل وسکل کا کلیم ہے کہ اینشینٹ انڈین لٹریچر سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ویدک پیریڈ میں ڈاوری کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ اس کے علاوہ البیرونی جو افغان انویڈرز کے ساتھ انڈیا آیا تھا، اس نے انڈیا میں 16 سال گزارے، انڈین کسٹمز اور کلچرز کو کلوزلی آبزرو کیا، انڈین لٹریچر کو عربک میں ٹرانسلیٹ کیا۔ اس نے کہیں بھی جہیز کا ذکر نہیں کیا۔ انڈین شادیوں کے متعلق وہ لکھتا ہے کہ شادی کے موقع پر ہسبینڈ اپنی وائف کو اپنی حیثیت کے مطابق کچھ نہ کچھ گفٹ کرتا تھا۔ لیکن اگر ہم مسلمانوں کی بات کریں تو مسلمانوں میں یہ لعنت محمد نے خود شروع کی تھی۔ جب فاطمہ کی شادی ہوئی تو علی کے ساتھ، تو محمد نے گھر کا کچھ سامان عائشہ کو بطور جہیز دیا تھا۔ اسی لیے مسلم معاشروں میں ڈاوری کو یعنی دہیج کو اکثر جہیز فاطمی بھی کہا جاتا ہے۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ جہیز کی وجہ سے لڑکی کے خاندان کو فائنینشل برڈن سے گزرنا پڑتا ہے، اور اگر لڑکی جہیز کم لائی ہو تو اسے ایموشنل ایبیوز سے لے کر مار پیٹ تک سہنا پڑتی ہے، اور کبھی کبھی تو جان سے ہی مار دیا جاتا ہے لڑکی کو۔ جو بیچاری جہیز کم لے کر جاتی ہے اسے سسرالی خاندان سے بار بار یہ تانا سننے کو ملتا ہے، ہائے ہائے تم لائے ہی کیا ہو اپنے ساتھ۔ پاکستان میں تو جہیز کو روکنے کے لیے کوئی قانون نہیں، لیکن انڈین پینل کوڈ کے ایکٹ 1961 اور اس کے سیکشن 304B اور سیکشن 498 کے تحت ڈاوری لینا اور دینا جرم ہے۔ لیکن کیا ہمیں اس قانون کا پتہ بھی ہے؟ ماں باپ کے لیے بیٹی سے بڑھ کر کوئی اور دولت نہیں ہوتی، اور جو جہیز کی ڈیمانڈ کرتے ہیں وہ آپ کی بیٹی ڈیزرو نہیں کرتے، انہیں صرف پیسہ، مال اور دولت، گھر، گاڑی، یہ سب چاہیے ہوتا ہے۔ اس لعنت کو آسمان سے آ کر فرشتوں نے ختم نہیں کرنا، یہ ہمیں خود کرنا پڑے گا۔ ہمیں یہ اسٹیریوٹائپ اور سوشل ٹیبوز کو خود توڑنا پڑے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ صبح ہو اور ہر کوئی اٹھ کے کہے کہ نہ ہم دہیج دیں گے نہ ہم لیں گے۔ ہماری سوسائٹی کو ایک ساتھ نہیں بدلا جا سکتا، لیکن اپنے گھر کو بدلا جا سکتا ہے۔ تو کیوں نہ ہم یہ رول بنا لیں کہ نہ ہم دہیج دیں گے نہ لیں گے۔ اگر ہم خود کو بدل لیں گے تو سوسائٹی خود بخود بدل جائے گی۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملیں گے کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ ہمیشہ کی طرح آخری میسج، اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔